बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पूरी दुनिया की जो जियो पॉलिटिक्स है वो हमेशा हमेशा के लिए बदलने जा रही है। इस वक्त जो सबसे बड़ी स्टोरी है, डेवलपिंग स्टोरी है, उसके बारे में जितना कुछ अब तक मैं जान पाया हूँ, मालूमात ले पाया हूँ, वो आपके साथ शेयर करता हूँ, क्योंकि इसके बहुत गहरे असरात पाकिस्तान पे भी होने जा रहे हैं, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे होने जा रहे हैं। अब रजीम चेंज ऑपरेशन ज़्यादा बेहतर अंदाज में मुझे समझ आना शुरू हो गया है, और जो मैं समझा हूँ वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। नाज़रीन, जो पुतिन के खिलाफ कू हुआ है उसकी लेटेस्ट क्या है वो मैं आपको ज़रा बता देता हूँ, क्योंकि अभी खतरा ये है कि इस कू के नतीजे में शायद पुतिन को भी मार दिया जाएगा। बहुत सारे अमेरिकी थिंक टैंक्स इस खदशे का इजहार कर रहे थे। उनकी ख्वाहिश हमें लगती थी पहले, क्योंकि पुतिन उनका दुश्मन है, लेकिन अब ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इसकी प्लानिंग इस जंग को शुरू करवाने से पहले ही कर ली गई थी। उसकी तरफ आने से पहले मैं आपको लेटेस्ट रिपोर्ट बता देता हूं जो अभी हमारे सामने आई है। पता चला है कि मॉस्को छोड़ दिया है पुतिन ने और वो सेंट पीटर्सबर्ग की तरफ चला गया है। जो बागी फौज है वो आगे बढ़ती चली जा रही है, और सबसे खतरनाक चीज ये है कि सो कॉल्ड प्रो पुतिन जो फौज है वो की ज्यादा रेजिस्टेंस नहीं दिखा रही, ना ज्यादा फिजाई हमले हो रहे हैं। ये अब तक की सूरत हाल है। इसका मतलब है कि बड़ी गहरे तरीके से, बड़ा सोच समझ के ये कू की गई है। तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दवान से भी फोन पे बात की है, और खबरों में जो रिपोर्ट हुआ है वो ये हुआ है कि अर्दवान ने पूरी सपोर्ट का यकीन दिलाया है पुतिन को। खबरें दो तरह से आती हैं, एक टास जो इनका अपना मीडिया आउटलेट है, और दूसरा क्रेमलिन से अंदर से जो खबरें आती हैं। अभी दोनों में तजाद आ रहा है। जो टास है उसने रिपोर्ट किया कि वीआईपी मूवमेंट नजर आ रही है, और मॉस्को से सेंट पीटर्सबर्ग की तरफ बड़े वीआईपी काफले जा रहे हैं, यानी पुतिन मोस्ट लाइकली सेंट पीटर्सबर्ग की तरफ जा रहा है। लेकिन क्रेमलिन ने इसको रद्द कर दिया, इस रिपोर्ट को, और कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, पुतिन यहीं पे मौजूद है। जो बागी फौज है उसकी पेशकदमी जारी है, और रिलेटिवली आसानी से पेशकदमी जारी है। फिलहाल कोई इतनी रेजिस्टेंस का सामना नहीं है। ऐसे में जो खदशे का इजहार किया जा रहा है कि अभी कुछ ही टाइम पहले जो एटमी हथियार रूस ने बेलारूस पहुंचाए थे, अगर वो किसी और के हाथ लग गए तो क्या होगा। खदशात बहुत ज्यादा हैं, और इस वक्त बरतानिया में, अमेरिका में दौड़ें लगी हुई हैं सब कि इस अपॉर्चुनिटी को कैसे सीज किया जाए, वंस एंड फॉर ऑल रूस का इंतजाम कर लिया जाए। और यहीं से मैं आता हूं अपने दूसरे पॉइंट की तरफ। इवेंचुअली चीन को भी अमेरिका ने इसी तरह खराब करना है, किसी जंग में ड्रैग करना है। वो ताइवान की जंग भी हो सकती है। अमेरिका समझ गया है कि बूट्स ऑन ग्राउंड के बजाय जो अफगानिस्तान में खज्जल ख्वारी हुई, उससे पहले वियतनाम में हुई, अब वो ये समझ गए हैं कि प्रॉक्सी वॉर लड़ना ज्यादा बेहतर है। इधर यूक्रेन और उधर ताइवान में होगा। चीन को ड्रैग किया जा रहा है, ताइवान को पैसा दिया जाएगा, हथियार दिए जाएंगे, अनलिमिटेड सप्लाई रखी जाएगी, और चीन से उसको जंग में धकेल दिया जाएगा, जिस तरह यूक्रेन के साथ किया जा रहा है। यूक्रेन का करना ज्यादा आसान इसलिए था कि ईस्टर्न यूरोपियन साइड से सप्लाई बड़ी आसान है उनको करना, बनिस्बत ताइवान तरह मुश्किल हो जाएगा। चीन चारों तरफ से घेर भी सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं चीन को ड्रैग किया जाएगा। और इसी तनाजुर में आपने मोदी और बाइडन की मुलाकात को भी देखना है। इस तरह का वार्म वेलकम, इस तरह की उनकी मर्जी की जॉइंट स्टेटमेंट जो पाकिस्तान के खिलाफ भी थी, और पाकिस्तान में कू की अब आपको वजह समझ आ जाएगी। इसको अब आप जरा अंडरस्टैंड करें, क्यों इमरान खान के रूस जाने पे इस कदर सीख पा हुआ था अमेरिका। क्योंकि ये प्लान जो आज हो रहा है ये पहले बन चुका था। देखें, ये जो बड़ी ताकतें होती हैं ये बहुत ज्यादा प्लानिंग करती हैं अगले 10, 15, 20, 50 सालों की, फिर चलती हैं आगे। ये नहीं कि अंधाधुंध यूक्रेन को जंग में भेज दिया और हमें लगा जी वो फंसा दिया पुतिन के सामने। बहुत डिटेल्ड प्लानिंग के साथ ये काम हुआ है, ठीक है। अब पुतिन अपने अंजाम को पहुंचता है या वो इस पे काबू पा लेता है, ये तो सारे आने वाले दिन बताएंगे। लेकिन फिलहाल पुतिन के लिए सूरत हाल कुछ ज्यादा अच्छी नहीं लग रही, और पहली बार मैंने उसको घबराया और उसकी आवाज में बाकायदा मैंने लर्जाहट सुनी है। हमें रशियन तो नहीं समझ आती, लेकिन जो मैंने उसकी स्पीच सुनी है शॉर्ट सी, पुतिन ने जिस तरह बातमाद अंदाज में नॉर्मल बात की है लोगों से हमेशा, वो एतमाद नहीं था पुतिन की आवाज में। क्योंकि जो फोर्स उसके खिलाफ होगी ये तो पुतिन की अपनी फौज थी। ये जो वैगनर कह रहे हैं ये बहुत बड़ा धचका है पुतिन को। ये तो इसकी अपनी फौज थी, प्राइवेट मिलिशिया थी, ये तो मर्सनरी आर्मी थी इसकी अपनी। ये तो इसके लिए शाम में लड़ते रहे और कहां कहां जाके लड़ते रहे और सारी कार्रवाइयां करते रहे। बशर अल असद की हुकूमत बचाने में इस ग्रुप का बहुत बड़ा किरदार था। तो पुतिन के लिए हर काम ये करते रहे, और अब अगर उन्होंने ही कू कर दिया है तो ये पुतिन के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। पाकिस्तान में जब कू हुआ तो
ظاہر ہے کہ تب پلان بن چکا تھا، پوٹن کا وقت ختم ہو گیا ہے، سونر اور لیٹر اس کو ہم نے ہٹانا ہے رستے سے۔ تو پھر پاکستان کا اس میں کوئی مفاد نہیں تھا کہ پوٹن کے ساتھ ہم کوئی تعلقات اچھے کرتے۔ ایک تو یہ چیز ہوئی پاکستان میں قائل کرنے کے لیے قوتوں کو کہ عمران خان کو ہٹاؤ، اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے پاکستان کا۔ نمبر دو، ہمارا چین کے ساتھ جانے کا بھی فائدہ نہیں ہے، اور عمران خان بار بار کہتے رہے کہ ہمارا مستقبل چین کے ساتھ ہے۔ اب اگر آپ اس صورتحال کو غور سے دیکھیں تو جس وجہ سے امریکہ کا انتخاب کیا ہمارے لوگوں نے، ہمارے طاقتور لوگوں نے، اس کی وجہ یہی ہے، انہیں پتہ چل گیا سارا پلان۔ اب یہ ان کو انٹیلیجنس بیس پتہ چلا ہے یا وفاداری کی بنیاد پہ معلومات دے کے بتایا گیا ہے۔ روس کے بعد چین کا نمبر آنا ہے۔ چین کے ساتھ بھی ڈائریکٹ کوئی جنگ نہیں لڑی جائے گی، نہ امریکہ لڑ سکتا ہے نہ لڑنا چاہتا ہے، وہ پھر بہت خطرناک جنگ ہو جائے گی، ورلڈ وار کی طرف معاملات جائیں گے۔ ابھی بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ شاید تائیوان سے شروع ہوگی ورلڈ وار۔ تو پراکسی جنگ کے لیے تیار ہو جائیں، اور ایسے میں انڈیا کو مضبوط ترین کر رہا ہے امریکہ۔ چین کے مقابلے میں جو خواب تھا امریکہ کا، وہ اب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان اتنا کمزور کر دیا گیا ہے، خاص طور پہ عمران خان کو ہٹانے کے بعد جو کیا گیا ہے، کہ پاکستان ریل کر رہا ہے، اپنے گھٹنوں کے بل آ چکا ہے پاکستان۔ اس میں ایک اور چیز ایڈ کر دوں آپ کو کہ صرف چند دن پہلے ہمیں بتایا گیا تھا کہ ہم 1000 ارب ڈالر معیشت بنانے جا رہے ہیں، اور 100 ارب ڈالر کی ہم سرمایہ کاری لانے لگے ہیں، اور اب ہمیں آئی ایم ایف کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ تب آئی ایم ایف نہ کر چکا تھا۔ جیسے ہی روس میں کو کی خبر آتی ہے، اچانک آئی ایم ایف بھی مہربان نظر آنے لگا ہے۔ حکومت نے اب خبریں چلوا دی ہیں، پتہ نہیں یہ ہوگا یا نہیں، کہ پاکستان کو اب 9th ریویو مل جائے گا، اور اس کے شاید پیسے بھی مل جائیں گے۔ حالانکہ ہمارے سارے ریویو اب اکٹھے ہونے ہیں، 30 کو تو ختم ہو رہا ہے، لیکن یہ 9th ریویو کی بات کر رہے ہیں بار بار، حالانکہ 9th 10th 11th اکٹھا ہونا تھا، اور ہمارا پروگرام بحال ہو جائے گا یہ کہا جا رہا ہے۔ آئی ایم ایف کی ہم نے شرائط مان لی ہیں، معاملات طے ہو رہے ہیں۔ راتوں رات ایسا کیا ہو گیا کہ کل تک یہ پلان اے اور پلان بی کی بات کر رہے تھے؟ تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ جیو پالیٹکس چینج ہونے جا رہی ہے خطے کی۔ پاکستان نے بیعت کر لی ہے پوری طرح سے امریکہ کی، امریکن بلاک ہے اس کی بیعت کر لی ہے پوری طرح سے، اگر کوئی کمی تھی تو وہ رہ گئی ہے۔ اس کا آپ یہاں سے بھی اندازہ لگا لیں، صرف میں ہنٹ ایک دیتا ہوں کہ ہم نے کراچی پورٹ ٹرمینل ابو دھابی کو دے دیا ہے، دبئی کو دے دیا، یا شیخوں کو دے دیا، یہ کہہ دیں آپ آسان الفاظ میں۔ ہم تو اپنے ٹرمینل سے، اپنی بندرگاہوں سے، جس میں گوادر انکلوڈڈ ہے، دبئی کو چیلنج کرنے جا رہے تھے، اب ہم اپنا ٹرمینل ہی انہیں دے رہے ہیں۔ تو صورتحال ظاہر ہے کہ پورے خطے کی بدلنے جا رہی ہیں، جنگ اور کشمکش ہونے جا رہی ہے خطے میں۔ ایسے میں ظاہر ہے عمران خان جیسے بندے کو روکنا ہے جو پرنسپل سٹانس لیتا، جو کسی کی دباؤ دھمکی میں نہ آتا، اور کیونکہ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے، کس سائڈ پہ ہوتا ہے اس سے پھر بھی فرق پڑتا ہے، کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، لیکن ایک طاقتور پاکستان اپنا فیصلہ کر سکتا ہے، کمزور پاکستان اپنا فیصلہ نہیں کر سکتا۔ اس لیے پاکستان کو کمزور رکھنے اور کمپرومائز حکمران مسلط رکھنے کا امریکہ سے جو آرڈر آیا تھا، اس پر منوان عمل کیا گیا، اور یہ عمل جاری ہے۔ یہ وجہ ہے اتنے بڑے کریک ڈاؤن کی، یہ وجہ ہے عمران خان پہ ریڈ لائن لگانے کی۔ اب آپ کو بہتر سمجھ آنا شروع ہو جائے گا، دنیا کی پالیٹکس سے پاکستان جڑا ہوا ہے، پاکستان کے فیصلے دنیا کی پالیٹکس سے جڑے ہوئے ہیں۔ عمران خان جو روس گئے تھے، وہ عمران خان کا ناقابل معافی جرم بن گیا، اور اس کے بعد سے اب تک دیکھ لیں کہ امریکہ نے عمران خان کو، جو کہ ایک سابق وزیر اعظم ہے، پرائیویٹ سٹیزن قرار دے دیا کہ ہم اس کے معاملے میں نہیں بولیں گے۔ یہ سب امریکہ پاکستان جیسے ملک کے بارے میں نارمل حالات میں نہیں کرتا، یہ تب بھی کیا جاتا ہے جب بیعت کر لی جائے۔ پاکستان نے پہلے جب بھی بیعت کی ہے، امریکہ ہمارے ساتھ بڑا فرینڈلی ہو گیا ہے وقتی طور پہ، اب بھی ہم نے بیعت کر لی ہے، امریکہ فرینڈلی ہوگا، کیونکہ آگے جس طرح کی جنگیں امریکہ لڑنے کا پلان کر چکا ہے، امریکہ کا سروائیول اس میں ہے۔ اگر چین کو بڑھنے دیا جاتا ہے بہت ہی کم وقت میں، افریقہ اور ایشیا کو تو اپنے اس نے جکڑ لیا ہے معاشی پلان میں، چین نے یورپ کو بھی جکڑ لے گا، اور پھر امریکہ اکیلا رہ جائے گا، تنہا ہو جائے گا، اور یہ امریکہ کو کسی صورت قبول نہیں ہے۔ ابھی بات چل رہی تھی کہ شاید ڈیڈ لاک کیونکہ ہو گیا ہے، کوئی بھی واضح طور پہ جیت نہیں رہا، تو شاید جو جنگ جاری ہے اس میں مذاکرات ہو جائیں، اور جب مذاکرات کا تھوڑا سا چانس پیدا ہوا تو یہ کو ہو جاتی ہیں۔ کیا چانسز تھے اس کے، آپ مجھے بتائیں؟ ایک طرف مذاکرات کی بات چل رہی تھی، تو ظاہر ہے کہ کچھ عالمی قوتیں نہیں چاہتی کہ مذاکرات ہوں اور پوٹن بچ جائے اور روسی سی حالت میں چلتا رہے۔ ظاہر ہے کہ کچھ بہت زیادہ تبدیل کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر چین کی طرف پوری توجہ رکھی جائے گی۔ اس پر نظر رکھیں، یہ ڈیولپمنٹ آپ کو پاکستان کے حالات کا بھی واضح ادراک دے دے گی۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔